नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय विद मोना आलम। नाजरीन, आज एक दफा फिर हम आपके सामने हाजिर हैं बड़े बर्निंग सवालात और मौजूआत को लेकर, जो कि आज खास तौर पर सुर्खियों का बायस रहे हैं और मुसलसल पिछले गुज़िश्ता कुछ रोज से जारी हैं। ये कहना भी गलत नहीं होगा। खैर नाज़रीन, आगाज इस बात से करते हैं कि मुआशरे का ऐसा लगता है कि अलमिया इसको कहें या हमारे सिस्टम की कमजोरी कहें कि हर चीज में एक हमें मिलावट का अंसर नजर आता है, ख्वाह वो कोई खाने पीने की अशिया हो या ह्यूमन रिसोर्स के मामलात हों। हमारे मुल्क में कोई भी मामला, अद्वियात आप ले लें, हर चीज में नाजरीन एक जो असल और नकल का फर्क है वो मिटता जा रहा है, दूर होता जा रहा है। और इस फर्क को या इस चीज को करना मजीद दिन ब दिन, रोज बरोज मुश्किल होता जा रहा है। अब ये मामला तो नाजरीन एक्सटेंड हो चुका है हालिया जो रिवील हुई सिंध हुकूमत की तरफ से JITs हैं उनके हवाले से, क्योंकि जैसे ही सिंध हुकूमत ने ये तमाम JITs जो कि 2016 से ऑनगोइंग थी, इनकी जो फाइंडिंग्स थी वो पब्लिक की, फौरी तौर पर मिनटों के बाद ये कहना गलत ना होगा कि इसके ऊपर एक बहस शुरू हो गई और इसमें असल और नकल की एक जंग ऐसा लगता है कि छिड़ गई। तो खैर नाजरीन, ये जो अब बाज़गश्त है और असल और नकल JITs का जो मुअम्मा है, इस पे अगर आगे बढ़ें तो हमने कल भी इस पे एट लेंथ बात की थी, आपने मुलाहिजा किया हो। जो वफाकी वजीर हैं अली जैदी साहब, सबसे पहले तो वो उनकी तरफ से प्रेस टॉक हुई और उन्होंने बताया कि किस तरह से पीपल्स पार्टी कवर अप कर रही है इस पूरी JIT में और जो अपनी लीडरशिप के नाम हैं वो छुपाए जा रहे हैं और साथ साथ जो ज़ैर बलोच का बयान हल्फी है उसे किसी खातिर में नहीं लिया जा रहा, जिसमें उन्होंने बाकायदा नाम लिए हैं उन लोगों के जिनके ईमा पर वो ये तमाम काम करते रहे हैं, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप वगैरह के जो नाम थे। फिर दूसरी तरफ नाज़रीन, जवाब भी जाहिर है प्रेस कॉन्फ्रेंस का होना था और वही होता हुआ नजर आया। सिंध के वज़रा ने भी फिर जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बताया कि जो दस्तखत थे, 7 दस्तखत इन तमाम JITs पर होने चाहिए थे, लेकिन जनाब अली वजीर ने जो JIT अपनी प्रेस टॉक में प्रेजेंट की उसमें 3 दस्तखत कम थे और जो पूरे कुल मेंबरान थे JIT के उनके तो दस्तखत थे ही नहीं। फिर ये भी जो सिंध हुकूमत के वज़रा थे वो सवाल उठाते हुए नजर आए कि ये JITs जो अली जैदी साहब के पास थी वो उनको कहां से मौसूल हुई। ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट नाजरीन सवाल है, इसके ऊपर भी बात करना जरूरी होगा। और दूसरी तरफ नाजरीन, गवर्नेंस से मुंसलिक जो मामलात थे वो एक दफा फिर हमने देखा कि जनाब मुर्तजा वहाब ने एक दफा फिर उठाए और उन्होंने कहा कि गवर्नेंस से मुंसलिक बेसिकली जो मामलात हैं उनसे नजर हटाने के लिए ये तमाम चीजें हो रही हैं। खैर आइडियली स्पीकिंग हम एक आइडियल वर्ल्ड में ही बात करने की कोशिश करेंगे नाजरीन कि गवर्नेंस से मुंसलिक मामलात अलहदा रहें, जो भी वहां पर चीजें हैं वो बिल्कुल अलहदा हों, वहां पर जो चीजें बेहतर होनी है उनके बारे में भी बात यकीनन होनी चाहिए, डिबेट होना चाहिए। उस पर अपोजिशन का हक भी है कि वो अगर कहीं पर देखते हैं कि कोई कोताही है, कमी बेशी है तो उसको पिन पॉइंट करें। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, ये जो पर्टिकुलर मामला है जो क्रिमिनलिटी और दहशतगर्दी को परवान चढ़ाने का कराची में मामला है, जो कि बरसा बरस शहर कायद में जारी रहा है और ये कहना गलत ना होगा कि इस शहर की रोशनियां बाकायदा इस तमाम मामले ने एट वन पॉइंट इन टाइम छीन ली थी। इसको हम नाजरीन इस कॉन्टेक्स्ट में भी जरा कवर आज करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब हमने देखा था ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अस्ब प्राइमरीली शुरू हुआ था, उसी के बाद उसकी एक कंटिन्यूटी थी जो कराची ऑपरेशन शुरू हुआ। और आपको याद होगा कि जो गुज़िश्ता हुकूमत थी नून लीग की, उनके दौरान या उस वक्त के दौरान ये एक बहुत बर्निंग इशू रहा पूरे थ्रू आउट उस टेन्योर में, खास तौर पर जब चौधरी निसार जो हैं वो वजीर दाखिला थे। सिंध में बाकायदा रेंजर्स को इन तमाम सूरत हाल को रोकने के लिए, इसकी रोकथाम के लिए पुलिसिंग राइट्स दिए गए थे। सिंध हुकूमत की तरफ से एक बहुत लंबी और तवील खींचातानी जो है वो वफाक के साथ उस वक्त भी हमें नजर आती थी कि रेंजर्स के पुलिसिंग राइट्स पर सवाल उठाए जाते थे कि क्यों हो रहा है। फिर वो पुलिसिंग राइट्स की जो मुद्दत थी वो खत्म हो जाती थी, फिर उसकी एक्सटेंशन पे मजीद एक नया मुअम्मा, एक नया जो है वो एक तमाशा शुरू हो जाता था। और फिर बात ये भी की जाती थी कि अब सिंध भर में इन पुलिसिंग राइट्स को एक्सटेंड करें, ना सिर्फ कराची में। और फिर सिंध हुकूमत जवाब में ये कहती थी कि पंजाब में भी जो हैं, जो स्लीपर सेल्स हैं दहशतगर्दों के, उनको पकड़ा जाए और वहां पर भी इसी किस्म से सिंध रेंजर्स को पुलिसिंग राइट्स दिए जाएं। कि नाज़रीन, बातें करना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये इसी कॉन्टेक्स्ट में हम देख रहे हैं कि बेसिकली कराची में जो एक ये क्रिमिनलिटी का अंसर था और जो सियासत से जोड़ा जाता था इन दहशतगर्द तंजीमों को, उसको उस पूरे एक नेक्सस को तोड़ने के लिए ये तमाम चीजें बड़ी अहम साबित हुई थी, खास तौर पर पिछले टेन्योर में। अब देखना ये होगा कि अगर ये फाइंडिंग्स रिवील की गई हैं और सुप्रीम कोर्ट को भी अब बाकायदा कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस पे सुओ मोटो एक्शन ले, अली जैदी साहब तो खास तौर पर जो है वो इस बारे में बहुत एम्फेसाइज करते हुए नजर आए हैं, तो क्या इसका वाहिद हल यही होगा और हमारी इस कश्मकश का आखिर भी
اینڈ بھی یہی ہوگا کہ واقعی سپریم کورٹ کو اس میں اب ایکشن لینا ہوگا اور عدلیہ جب اس پورے معاملے کو ٹیک اپ کرے گی تبھی ہمارے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو پائے گا. اس سوال کی طرف ہم پہلے موضوع پہ آئیں گے. دوسری طرف ناظرین، سابق وزیر اعظم جناب نواز شریف بھی ایک دفعہ پھر سرخیوں کا حصہ نظر آتے ہیں، کیونکہ توشہ خانہ جو کیس ہے وہیکل ریفرنس نیب عدالت میں جو ہے وہ آن گوئنگ ہے، اور باقاعدہ اب یہ تو کہا گیا ہے نیب عدالت کی طرف سے کہ ڈیلیبریٹ یہ کوشش ہے جناب نواز شریف کی کہ وہ اس پورے کیس سے راہ فرار اختیار کریں. اور الزام ناظرین یہ ہے کہ جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے آصف علی زرداری اور نواز شریف صاحب دونوں ان صاحبان کو جو ہے وہ انلیگل انہوں نے غیر قانونی طور پر انہوں نے اس پورے توشہ خانہ جو کیس ہے اس کے اندر سے انہوں نے الاؤنسز دیے، کیونکہ 10,000 سے زائد مالیت کے جو گفٹس ہیں یا پریزنٹس ہیں جو کہ کسی بھی دوسرے ممالک سے پاکستان کو موصول ہوئے ہوں، ان کے علاوہ کسی اور دوسری چیز کو ریٹین نہیں کیا جا سکتا. لیکن الزام اس ریفرنس میں یہ عائد کیا گیا ہے ان تینوں حضرات پر کہ یہ تمام لوگ یہاں پر بھاری مالیت کی گاڑیاں، وہیکلز اور گفٹس اور ایکسپینسز جو پریزنٹس ہیں ان کو ریٹین کرتے ہوئے نظر آئے ہیں، اور خاص طور پر یوسف رضا گیلانی صاحب نے یہ الاؤنسز ان دو حضرات کو ایکسٹینڈ کی تھی اپنے ٹینیور میں جب وہ وزیر اعظم تھے. خیر یہ ناظرین اس پہ بات کریں گے کیونکہ اگست 17 بتایا جا رہا ہے کہ آخری ڈیٹ ہے. تو سب سے بڑا سوال تو اس میں یہی اٹھتا ہے کہ جناب نواز شریف جو کہ پچھلے سال سے لندن میں موجود ہیں، ابھی تک ان کی واپسی کے امکانات تو نظر نہیں آ رہے، تو کیا اگست 17 کی جو آخری تاریخ احتساب عدالت نے ان کو دی ہے جس کے بعد ان کو باقاعدہ اشتہاری قرار دے دیا جائے گا اس ریفرنس میں یا اس کیس میں، کیا نواز شریف صاحب اس تاریخ کو ابائڈ کریں گے؟ اور دوسرا اس کو ہم کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے جناب ارشد ملک کے پورے معاملے کے ساتھ، کیونکہ جس طرح سے لاہور ہائی کورٹ نے ان کو سیٹ اسائڈ کیا ہے جج ارشد ملک کو، جو کہ ویڈیو اسکینڈل ایک سرفس ہوا تھا. ہمیں یہاں پر تو کمپلائنس دکھنا یا نہ دکھنا وہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن بالکل اس کے برعکس نظر آتا ہے کہ نون لیگ تو یہ سفارش کر رہے ہیں کہ پیناما کیس کو اٹ سیلف دوبارہ سنا جائے. اس سفارش میں کتنا وزن ہے اور ان کی اپیل میں کتنا وزن ہے یہ بھی دیکھتے ہیں. سیاسی طور پر وہ اس کو کس ایکسٹینٹ تک پش کریں گے. اور تیسرے سوال پر ناظرین بات کریں گے جو کہ کچھ پائلٹس کو باقاعدہ معطل کیا گیا ہے، اور یہ جو لائسنس نقلی لائسنس کے ذریعے جو فلائنگ کی جا رہی تھی اور اس سے جو پاکستان کو ایک انٹرنیشنل سطح پر امبیرسمنٹ ہوئی ہے، اس کے حوالے سے کل وفاقی کابینہ نے بہت اہم فیصلے کیے ہیں. اسکروٹنائز کیا جا رہا ہے اب اس تمام معاملے کو. کیا ہمارے ایویشن انڈسٹری میں جو پریولنٹ مسائل ہیں جو برسہ برس سے یہاں پریویل کرتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے پوری ساکھ ہم کہہ سکتے ہیں اس انڈسٹری کی ڈیمیج ہوئی ہے، پی آئی اے کا بھی جو ایک انٹرنیشنل ریپیوٹ تھا اس کو بہت ڈینٹ پہنچا ہے، تو کیا الٹیمیٹلی یہ تمام معاملات اب اس وقت ہونے والی اسکروٹنی سے حل ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے؟ یہ ہمارا تیسرا موضوع رہے گا. باقاعدہ ناظرین آغاز کرتے ہوئے میرے ساتھ سب سے پہلے شاندانہ گلزار صاحبہ تشریف فرما ہیں جو ہمیں بائی اسکائپ جوائن کر رہی ہیں. آپ پارلیمانی سیکرٹری ہیں، ممبر قومی اسمبلی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، اور ویری پرومیننٹ وائس فرام اور پارٹی. تو آپ کا جو ویو ہے ہم پی ٹی آئی اور گورنمنٹ دونوں کے رسپیکٹ سے ہم حاصل کریں گے تمام موضوعات پہ. تھینک یو شاندانہ صاحبہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. تھینک یو فار گریسنگ دا پینل. ناظرین ہمارے ساتھ راجہ عامر عباس صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں ہمیں وایا اسکائپ لنک. آپ بھی ماہر قانون ہیں اور خاص طور پر جو نیب سے منسلک معاملات ہیں ان پہ بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں، گہری نظر رکھتے ہیں. تو جو قانونی ایسپیکٹس ہیں ہم ان تمام معاملات کے آپ سے جانیں گے. بہت شکریہ عامر عباس صاحب، آپ بھی تشریف لائیں. اور ناظرین سینیٹر جاوید عباسی صاحب ہمیں پی ایم ایل این سے جوائن کر رہے ہیں. بیرسٹر جاوید عباسی ان تمام معاملات پہ ایک تو جو اپنا قانونی جو ان کا ایک ویو ہے، نقطۂ نظر ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ رکھیں گے، اور اپنی جماعت کا بھی جو ویو ہے وہ ریلیونٹلی ہمارے ساتھ رکھیں گے. ویری پرومیننٹ وائس فرام ہز پارٹی ایز ویل. تھینک یو جاوید صاحب، وایا فون آپ ہمیں جوائن کر رہے ہیں. شارٹلی ہمیں جوائن کریں گے، لیکن باقاعدہ آغاز اگر شاندانہ بھی آپ سے کر لیں پہلے موضوع کا. یہ جو معاشرے میں جس سرگرمیاں کی ہم بات کر رہے ہیں اب تو یہ جے آئی ٹی کے لیول پر بھی جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سو موٹو سے یہ معاملات اب حل ہو پائیں گے؟ کیونکہ اب تو اصل اور نقل جے آئی ٹی کی ایک جنگ ایسا معلوم ہوتا ہے چھڑ گئی ہے. شکریہ مونا، آپ نے بہت ضروری باتیں کی ہیں، اور آئی تھنک میں اس کو دو تین طریقے سے دیکھتی ہوں. ایک تو یہ قانونی ایشوز ہیں، لیگل ایشوز ہیں. دوسرا یہ ہمارے مورالٹی کے یا ہماری کلچر کے یا ہماری ذات یا ہماری کانشنس کے ایشوز ہیں، ہم کس قسم کے لوگ ہیں. تیسرے اس میں پولیٹیکل ایشوز ہیں، اور سیاسی شاید اس میں سب سے ان امپورٹنٹ ہو یا سب سے غیر ضروری ہو. دیکھیں ہماری گورنمنٹ کا موقف آپ نے دیکھ لیا. کل ہمارے انفارمیشن منسٹر اور علی زیدی صاحب میری ٹائم افیئرس کے منسٹر، انہوں نے رپورٹ ریویل کی. اب مزے کی بات ہے کہ جب یہ
रिपोर्ट कमीशन हुई थी तब अली जैदी साहब मिनिस्टर नहीं थे, और जब अली जैदी साहब ने ये रिपोर्ट मांगी थी अंडर राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, तब भी वो मिनिस्टर नहीं थे, वो एक रेगुलर सिटीजन ऑफ पाकिस्तान थे। अच्छा, जब इनको रिपोर्ट मिली, उनका जो गवर्नमेंट ने कहा उस वक्त मौक़िफ़ था सिंध हुकूमत का कि जी इसमें सेंसिटिव इश्यूज हैं, सेंसिटिव। नेचुरली जब 190-200 लोगों का कत्ल होगा जो पॉलिटिकली किसी पार्टी से लिंक हो या वो किसी और ऑर्गेनाइजेशन से लिंक हो, तो 200 कत्ल कोई छोटी चीज नहीं कि अपराध करते बंदे को उठा के उसको खत्म कर दें, चाहे वो कराची हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे पेशावर हो। तो इसका कॉन्टेक्स्ट ये जरूरी है। अच्छा, अभी मैं देख रही थी, जरा मैं आपको अगर इजाजत आप मुझे दे ये बताऊं, शेरशाह ब्रिज का प्रोब आपको याद है जो हुआ था, ये मैं बता रही हूँ आपको 5 मार्च 2009 का। अगर आपको याद है कि एक रिपोर्ट निकली थी, ये ब्रिज खराब था, अगर आपको याद है ये NHA पे इसका सारा ब्लेम डाल दिया गया था। ये जरा आप देखें, डॉन में है, डॉन की रिपोर्ट है 5 मार्च 2009 की, और ये है शेरशाह ब्रिज प्रोब। इसमें उन्होंने क्या किया कि जिन लोगों ने ओरिजिनल ये रिपोर्ट लिखी थी, उन्होंने खुद, उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, उन्होंने अलेज किया कि ये हुकूमत वक्त ने इस रिपोर्ट के साथ टैम्पर किया है, और मिनिस्टर साहब को सजा देने के बजाय उन्होंने चेयरमैन NHA नेशनल हाईवेज अथॉरिटी को हटा दिया। ये अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में एक ट्रेंड बन चुका है। हमारी हुकूमत में सिर्फ ये फर्क है कि जितने भी माफियाज है, कार्टेल्स है, चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे वो एविएशन है, जो भी है, ये मैंने आप ही के शो पे कुछ अर्सा पहले बात की थी कि ये तो अभी शुरुआत है। आपके कंपटीशन कमीशन, आपके पाकिस्तान में हजारों ऐसे इदारे जो भरे हुए MGIT से, इन रिपोर्टों से, जो कल नबील गबोर साहब ने स्टेटमेंट की, जो उनकी स्टेटमेंट 16 की, 18 की, 20, 19 जितनी आई हैं, वो अपनी जगह। मुझे ये बताएं, इस हुकूमत को फायदा क्या है, हमें पर्सनली क्या फायदा, हम तो हुकूमत वक्त है ना, हमें क्या फर्क पड़ेगा अगर ये रिपोर्ट हम खुद टैंपर करते। अच्छा, ये प्रूव करना चाह रहे कि जो उज़ैर बलोच, कल मैंने सईद गनी साहब की स्टेटमेंट देखी और पटेल साहब की बड़े मजे की, जब PM ने गलती से बोल दिया कि जी वो उसामा बिन लादेन शहीद था, उस पे 5 दिन टीवी जलते रहे, और कल ये 2 लोग और रिकॉर्ड नहीं जाना चाहते थे कि उज़ैर बलोच टेररिस्ट है कि नहीं। तो आप फर्क जरा कॉल ऑफ फिल्म में तजाद देखिए। तीसरी बात, ठीक है GIT होती है, कोई और डिटर्मिन करता है, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं लेती सो मोटो इस रिपोर्ट का, और कोई तो लेगा ना, कोई तो पूछेगा कि 4 सिग्नेचर्स MI, ISI, IB कैसे करती है। अगर अली जैदी साहब फेक रिपोर्ट लेके आए हैं, उस पर उन्होंने फिर सिग्नेचर्स क्यों किए हैं? इतना प्रेशर है उन पे अली जैदी साहब का, और वो अभी क्यों उन्होंने टैम्पर की? जब ओरिजिनल ये रिपोर्ट इशू हुई थी, देखिए मैंने आपसे एक डॉक्यूमेंट देखे, आपने पता नहीं कभी कॉन्ट्रैक्ट जिंदगी में साइन किया होगा PTV के साथ। मेरे जितने प्राइवेट सेक्टर के कॉन्ट्रैक्ट है, मुझसे हर पेज पे दस्तखत किया जाता है, और हमेशा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लंबा होता है, जो उसकी प्रेसी होती है, समरी थी, वो छोटी होती है। लेकिन ये जो एडिटिंग है ना, ये सिर्फ आपने काफी रेफरेंसेस इस हवाले से दिए, और कल जब सरदार लतीफ खोसा हमारे साथ थे प्रोग्राम में, तो उन्होंने बाकायदा कहा कि नबील गफूर तो कोई प्रोमिनेंट, उन्होंने ये भी फरमाया था कि कोई प्रोमिनेंट हिस्सा है ही नहीं पीपल्स पार्टी का, तो उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं वो इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। सिर्फ इतना फरमाइएगा शानदाना साहिबा कि ये जो सवाल उठा रही है सिंध हुकूमत कि कहाँ से मिले हैं ये पेपर्स, ये दस्तावेजात अली जैदी साहब को, आपको कोई ये सवाल में वजन लगता है तो इसको रिस्पॉन्ड कीजिएगा फिर। बिल्कुल, देखिए मोना, ये रिपोर्ट तो 2-4 साल तकरीबन पुरानी है, और क्यों ये रिपोर्टें सिंध हाई कोर्ट को ऑर्डर देना पड़ा कि इनको रिलीज करें। नेचुरली आपको टाइम चाहिए रिपोर्ट को खराब करने के लिए, रिपोर्ट बनाने के लिए बंद हो गई थी वो। आपसे भी गवर्नमेंट जो कह रही है वो, देखिए याद रखिए, कानून में हमेशा बर्डन ऑफ प्रूफ उस पर बोलता है जो एलिगेशन। सिंध गवर्नमेंट कह रही है रिपोर्ट फेक है, प्रूव करके दें कि कैसे फेक है, बात खत्म। सही, राइट, फेयर इनफ। यानी सिंध हुकूमत ही अपनी इस बात को, अगर वो कह रहे हैं कि फेक है, तो ये साबित करें कि फेक है। हाँ, बिल्कुल। देखिए सेनेटर जावेद अब्बासी भी हमारे साथ मौजूद हैं जी फोन पे। शानदाना साहब, इफ यू वांट टू मेक अ पॉइंटर प्लीज आप जल्दी से बताइएगा ताकि मैं जावेद साहब की तरफ भी बढ़ूं। सॉरी, आपकी आवाज कट गई मोना, आखिर मैंने आपका सवाल नहीं सुना। जी, मेरी सिर्फ ये गुजारिश शानदाना साहिबा, अगर आप कुछ कहना चाहती हैं कंप्लीट कर लें ताकि फिर मैं जावेद साहब की तरफ बढ़ूं। नहीं, बस मैं सिर्फ कहना चाह रही हूँ कि देखें, इसमें इतना पोलिटिसाइज इसको करने की जरूरत नहीं थी। कल आपने पटेल साहब की स्टेटमेंट सुनी ली है, वहाब साहब की, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर पे पर्सनल टैक्स चोरी करने कर दिए। याद रखिए, गिल्टी इंसान की पहली निशानी ये होती है कि वो टॉपिक पे नहीं आएगा, वो आए बाय शाय करेगा, इधर उधर जाएगा। अगर ये रिपोर्ट वाकई नकली है
جس طرح علی زیدی نے ڈیمانڈ کیا سپریم کورٹ سے کہ آپ اس کا سو موٹے لیں، خود سندھ گورنمنٹ جو اس کی اوریجنل آتھرز ہے 6 کے 6 کو بتائے اور ان پہ قرآن قسم لے کہ جو اوریجنل رپورٹ کون سی دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اس کو اتنا سیاسی رنگ دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو آتھرز ہیں ان سے پوچھ لیں. بات ختم. ٹھیک ہے، فیئر انف. سیاسی رنگ دینے کی ضرورت نہیں ہے. جاوید عباسی صاحب بھی اب ہمارے ساتھ ہیں. سینیٹر جاوید عباسی آن فون کال ود اس، ویری پرومیننٹ وائس فرام ہز پارٹی PMLN. تھینک یو جاوید صاحب. بیرسٹر صاحب ویری گریشیس آف یو کہ آپ نے مجھے جوائن کیا ہے. شاندانہ بی بی کی اگر آپ نے غالباً بات سنی ہو، ہم لوگ بات کر رہے ہیں یہ جو JITs اب سندھ حکومت نے باقاعدہ ریویل کی ہیں، ایک جنگ چھڑ گئی ہے، اصل کون سی اور نقل کون سی. یہ فرمائیے گا بیرسٹر صاحب، کیونکہ یہ تمام معاملہ مجھے بڑا کلیئرلی یاد ہے اور ہم تمام کے ذہنوں میں ہے بہت تازہ کہ جناب چودھری نثار جب آپ کی گورنمنٹ تھی پچھلی گزشتہ اور چودھری نثار صاحب وزیر داخلہ تھے، اس زمانے میں کراچی آپریشن ہوا. اس معاملے کو بڑا اگریسولی ٹیک اپ کیا گیا تھا. ضرب اسد بھی چل رہا تھا ملٹری آپریشن تھرو آؤٹ پاکستان. یہ فرمائیے گا اس وقت بھی یہ تانے بانے بڑا کھل کر سامنے آئے تھے اور 2016 میں بیسکلی آپ کی گورنمنٹ میں یہ تمام JITs بنی تھی. تو آپ کا کیا اس میں ویو ہے، کیا سے ہے؟ کیونکہ اس وقت بھی ہمیں آپ کی گورنمنٹ وفاق میں تھی، سندھ میں پیپلز پارٹی تھی، ایک کھینچا تانی سی نظر آتی تھی کبھی رینجرز کے پولیسنگ رائٹ پہ، کبھی دیگر معاملات پر کراچی آپریشن کے حوالے سے. تو کچھ نہ کچھ تو ہے یہ جو اس میں وچ از پروبیبلی ناٹ ٹو کلیئر ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. جاوید صاحب. بہت شکریہ مولانا صاحبہ. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ جو 3 JIT کی رپورٹ ہیں ان کی بہت حیثیت ہے اور ان تینوں JIT کی رپورٹیں پڑھ کے دل دہل جاتا ہے کہ کیا کیا ہمارے ملک میں ہو رہا ہے اور لوگ کر رہے ہیں اور ان لوگوں کو کون پروٹیکٹ کر رہا ہے یا ان کو کون ادارے پروٹیکٹ کر رہے ہیں یا کون وہ لوگ ہیں جو اس طرح کی کھیل کھیل رہے ہیں اور پاکستان کے لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ، اس اداروں کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو ابھی یہ رپورٹ آئی ہے مگر آپ جو اس کا ابھی بحث ہو رہی ہے، دیکھیں ایک سندھ حکومت کہتی ہے کہ یہ رپورٹ مختلف ہے، فیڈرل گورنمنٹ کہتی ہے کہ یہ رپورٹ مختلف ہے. فیڈرل گورنمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ فوری طور پر میٹنگ بلاتے، ان تمام اداروں کے سربراہوں کو بلاتے، ان کو بٹھاتے کہ بتائیں یہ سائن آپ کے کیے ہوئے ہیں اور پانی کا پانی ہو جاتا. ایک جگہ پہ 4 سائن ہے، ایک جگہ پہ 6 سائن ہے. آج ان دونوں حکومتوں نے اس سارے ملک کو کنفیوز کر کے رکھ دیا گیا اور ایلیگیشن لگا رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں ایک دوسرے کا. بھائی مہربانی کر کے الزام سے کوئی فائدہ نہیں ہے، مہربانی کر کے ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مہربانی کر کے قوم کو سچ بتائیں کہ کون سی رپورٹ جو JIT کی ہے وہ سچی ہے. وہ اسی صورت میں ممکن ہو سکتی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ایک وزیر نے کہا، وزیر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فیڈرل جو کیبنٹ ہے وہ یہ بات کہہ رہی ہے، فیڈرل کیبنٹ اسی وقت یہاں میٹنگ بلاتی، سارے جو ایجنسیز ہیں ان کے سربراہوں کو بلاتے اور کہتے ہیں یہ آپ کے افسر تھے، ان میں سے آپ بتائیں کہ کون سی رپورٹ اوریجنل ہے کون سی فیک ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة حی علی الصلاة
وہ ابھی جو بیرسٹر صاحب ابھی شاندانہ بھی یہی بات کر رہی تھی، انہوں نے بھی یہ فرمایا ہے کہ رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ تو آپ ہی کے وقت میں آپ کی دور حکومت میں پاس ہوا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ اسی کے تحت علی زیدی صاحب پہلے بھی یہ رپورٹ مانگ چکے ہیں. اور پھر یہ بتائیے گا، آپ کے ٹائم پر بھی بہت کھینچا تانی نظر آتی تھی وفاق میں اور سندھ میں، کبھی رینجرز کے پولیسنگ رائٹس پر، پھر آپ کو یاد ہوگا کہا جاتا تھا جب آپ کہتے تھے پورے سندھ میں آپ ایکسٹینڈ کریں، رینجرز کو پولیسنگ رائٹ دیں، تو وہ کہتے تھے پنجاب میں ایکسٹینڈ کریں. یعنی وہ بھی ایک سیاسی بحث ہی زیادہ مور اور لیس بن گئی تھی، ہم اصل ایشو سے تو اس وقت بھی ڈیویٹ ہی کر گئے تھے. کراچی میں روز لاشیں گرتی تھی، بزنس مین کراچی چھوڑ کے چلا گیا تھا. اس وقت سب سے زیادہ بدامنی جو تھی وہ کراچی میں تھی، اور ہم نے کہا ہے، اور ہم نے پہلے سب سے پہلے چیف منسٹر سے ہم نے کہا آپ کیپٹن بنے ساری ٹیم کے، رینجر آپ کے ساتھ لگائیں گے، ایف آئی اے آپ کے نیچے ہوگی، چیف منسٹری آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گی. نیشنل ایکشن پلان میں ہم نے اس کو ڈالا تھا کہ نہیں، ساری حکومتیں مل کے کراچی میں امن بحال کریں گی. اور الحمدللہ اس آپریشن کو، جس کو بڑا رجسٹ کیا گیا شروع میں، بڑی ہمیں مسائل بھی پیش آئے، لیکن ہم اپنے مقصد سے بھی نہیں ہٹی اور سیاست بھی نہیں کی کہ نہیں یہاں امن لائیں گے، اور امن برقرار کیا گیا تھا اس وقت. وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ کیسے ایسے موقع آئے کہ انہوں نے کہا کہ آپ رینجر کی ایکسٹینشن نہیں کریں گے، فلاں، لیکن پھر بھی ان کو سمجھایا گیا اور اس معاملے کو طے کیا گیا تھا، اور ان کو بتایا یہ گیا تھا کہ ہمارا ذاتی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ سندھ میں امن آئے، ہم چاہتے ہیں کہ کراچی میں امن آئے. کراچی سب سے زیادہ ہماری کنٹریبیوٹ کرتا ہے ہماری اکانومی میں. اگر ہم اپنے شہروں میں امن نہیں لا سکیں گے اور وہ سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے تو یہ بزنس ہمارے خراب ہو جائیں گے. ہماری پورٹ ہے، یہاں بزنس آنا بند ہو جائے گا، اور لوگ کراچی سے باہر جا رہے تھے. آپ نے دیکھا کہ ان آپریشن کی کامیابی کی وجہ سے الحمدللہ کراچی کی روشنی بحال ہوئی ہیں، کراچی میں امن آیا ہے. اب بھی اس وقت فیڈرل گورنمنٹ چاہیے ہے کہ یہ پرابلم ضرور آتی ہیں، یہ پرابلم ضرور آئیں گی. آپ مہربانی کر کے پرائم منسٹر صاحب ان کو خود ہینڈل کریں، بلائیں، پوچھیں، چیف منسٹر کو ساتھ بٹھائیں، ان کو کہیں گے ہماری آپ کی جماعت کی ضرور حکومت ہے، آپ اپنی پالیسی ضرور کریں. فیڈرل گورنمنٹ سے جو آپ کو ہیلپ ہے ہم ضرور کرنا چاہتے ہیں، تاکہ یہ ایک نظر آئے کہ ساری حکومتیں مل کر شدہ اور ایک پاکستان کی خدمت کر رہی ہیں، اور مرکز اور صوبہ مل کر پاکستان کے مسائل کو حل کر رہا ہے. اور یہ جو ابھی جو ایشو ہے یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے، یہ ایک دن میں پرائم منسٹر صاحب ایک میٹنگ بلا کے سالو ہو سکتے ہیں. مجھے سب سے بڑی خوشی ہوگی کہ مجھے پتہ چلے کہ سچ کون بول رہا ہے. اگر سچ فیڈرل گورنمنٹ کو ہوا تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور میں خود آگے کہوں گا کہ دیکھیں ان کی بات جو تھی ٹھیک ہے، اور اس رپورٹ کو پوری طرح امپلیمنٹ کیجیے. اگر بات فیڈرل پروونشل گورنمنٹ کی ٹھیک ہے، ان کو ہمارے مسئلہ نہیں بنانا چاہیے، ان کو کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے، اگر وہ رپورٹ ٹھیک ہے انہیں کہنا چاہیے کہ اس رپورٹ کو امپلیمنٹ کریں. دونوں حکومتیں اگر اپنا انا کا مسئلہ بنا لیں گی تو اس سے پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. رائٹ، درست بات ہے، ایمیکیبلی مسئلے کو حل کریں. عامر عباس صاحب، ناؤ یو آر ان اے بیٹر پوزیشن، کیونکہ آپ نے دونوں کی بات سنی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس میں ایک تو سوو موٹو کے خلاف تو یہ جو بات ایک ہے کہ سوو موٹو ہر چیز کا حل نہیں ہے، جو چیزیں آلریڈی گورنمنٹ کے ڈومین میں ہیں، اختیار میں ہیں، ان کے اوپر سوو موٹو کوئی ضروری نہیں ہے کہ لیا جائے، جیسے جاوید صاحب نے فرمایا. آپ کا کیا خیال ہے، کیا الٹیمیٹلی یہی اس مسئلے کا حل ہے؟ کیونکہ علی زیدی صاحب تو بار بار اس پہ ایمفیسائز کر رہے ہیں کہ سوو موٹو اب سپریم کورٹ اس پہ لے، تبھی پتا چلے گا کیا اصل اور کیا نقل. قطعاً میں اس سے اگری نہیں کرتا کہ اس میں سپریم کورٹ سوو موٹو لے کسی قسم کا، کیونکہ سپریم کورٹ کا اس رپورٹ سے ڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے. اس رپورٹ میں اگر ایک جگہ پہ 4 سگنیچرز ہیں، اور اگر علی زیدی صاحب سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ بتائیے کہ آپ کو یہ رپورٹ کہاں سے ملی، تو ہی شوڈ آنسر دیٹ کوشچن کہ جناب یہ رپورٹ وہاں سے مجھے فلانے ڈپارٹمنٹ سے، فلانے کی کسٹڈی سے ملی ہے، تاکہ لوگوں کو کلیئر پتا ہو کہ جی اس کی سورس کیا ہے. کیونکہ جو رپورٹس ہوتی ہیں وہ گورنمنٹ کے پاس جا کے جمع ہو جاتی ہیں، پرٹیکولرلی جو پروونشل گورنمنٹس ہوتی ہیں، اور اگر اس میں سگنیچرز کا ایشو ہے تو ہو سکتا ہے کہ یہ رپورٹ فائنلائز ہونے سے پہلے ان کو ملی ہو
और जहाँ पे बाकी ये कहीं से कॉपी मिली हो, तो इसका कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है कि अगर 7 मेंबर्स हैं या 6 मेंबर्स हैं उनसे पूछ लिया जाए कि जनाब ये ओरिजिनल क्या है। असल बात ये है मोना कि ये रिपोर्ट की कोई इतनी हैसियत नहीं कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में ये इशू बन गया है कि असल रिपोर्ट क्या है या नकल रिपोर्ट क्या है। इस वक्त अवाम को इस चीज का पता है कि उज़ैर बलोच ने असल में किया क्या है। हर शख्स जानता है कि जनाब उस वक्त जब पीपल्स अमन कमेटी बनी तो पीपल्स अमन कमेटी किसने बनवाई थी, पीपल्स अमन कमेटी के पीछे कौन से लोग थे, किसने उन्हें असला दिया, किस अंदाज में उन्होंने लोगों के घरों पे कब्जे किए, किस अंदाज में लोगों के सर काटे गए, उनसे फुटबॉल खेला गया। इस रिपोर्ट से ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज जो है इस पूरे केस में वो उनका 10 सफ़ों पर मबनी उज़ैर बलोच का वो 164 का बयान है जिसमें उसने वो तमाम अपने क्राइम्स एडमिट किए हैं और जिसमें उसने कहा है कि उसकी मुलाकात किसने किससे कराई, किसको वो 1 करोड़ रुपए भत्ता देता था, किस अंदाज में वो बिलावल हाउस के इर्द गिर्द जो मकानात थे, घर थे, उन पे कब्जा हुआ, शुगर फैक्ट्रीज कैसे कब्जा हुई। तो ये तमाम चीजें हैं कि वो जो 164 का बयान है उसकी एक बहुत बड़ी लीगल वैल्यू है। इसी अंदाज में मिलिट्री कोर्ट में उसका केस चला, उसे सजा हो गई और हमारे यहाँ अब इसको पॉलिटिकल एक पॉइंट स्कोरिंग के लिए यूज कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि उज़ैर बलोच से ज्यादा जो सेंसिटिव चीज है और जो महान जुल्म हुआ है वो बल्दिया टाउन की रिपोर्ट है कि दुनिया में वर्ल्ड वॉर के बाद आज तक ऐसे नहीं हुआ कि 300 के करीब लोगों को एक जगह बंद करके आग लगा के जला दिया जाए। उस रिपोर्ट पे हमारा मीडिया भी खामोश है, उस रिपोर्ट पे हम बात भी नहीं कर रहे। हम सिर्फ ये पॉलिटिकल पीपल्स पार्टी के लोगों का नाम था, अगर उनका नाम था तो उसका खाली नाम लेने से ये तमाम क्रिमिनलिटी साबित नहीं होती, रिपोर्ट से भी खाली क्रिमिनलिटी साबित नहीं होती। ये उन तहकीकाती अदारों का काम है, हमारी अदालतों का काम है कि इन केसेस में मजीद एविडेंस कलेक्ट करे और सिर्फ एक शख्स का ये कह देना है कि एक रिपोर्ट में कि जी फलाने के कहने पे ये सब कुछ हुआ था, ये क्राइम को इस्टेब्लिश नहीं करता। सो द पॉइंट इज कि इस वक्त आपके यहाँ ज्यादा इम्पोर्टेंट इश्यूज हैं, लाइक आपका कश्मीर का इशू चल रहा है, भारत चाइना का चल रहा है, कोविड-19 का चल रहा है, अवाम में इकोनॉमी का है, आगे NFC अवार्ड की बातें हो रही हैं। तो लगता है अदर इश्यूज एज वेल। राजा साहब मुझे इजाजत दीजिएगा, इन्हीं तमाम दीगर इश्यूज पे भी वापस हमने आना है। ब्रेक की तरफ आई हैव टू मूव टू अ क्विक ब्रेक। नाजरीन वापस आते हैं तो तोशेखाना केस में दोबारा से एक मरतबा जनाब नवाज शरीफ का नाम और उनको तलब किया गया है बाकायदा इश्तिहार के जरिए, और अब ये जो जाली लाइसेंस के जरिए जो फ्लाइंग करने वाले पायलट्स उनके हवाले से एक्शन कितना हमारे लिए खातिर ख्वाह साबित होगा। स्टे विद अस, वील बी बैक। Zong 4G मोबाइल ब्रॉडबैंड से रहें अब सब कनेक्टेड। फ्रेंड्स या फैमिली से करनी हो बात या फिर हो वर्क फ्रॉम होम और ऑनलाइन क्लासेस, अब महाना 150 GB इंटरनेट मिले सिर्फ 2500 रुपए में। Zong 4G। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए सबसे पहले क्विकली टू आवर सेकंड टॉपिक, दूसरे मौजू पे जनाब नवाज शरीफ साहब को अब बाकायदा इश्तिहार के जरिए तोशेखाना केस में व्हीकल रेफरेंस में अब तलब किया गया है एहतसाब अदालत की तरफ से। अगस्त 17 बताया जा रहा है कि अब वो अपना बाकायदा जवाब सबमिट कराएं। ये आखिरी तारीख होगी, तो इसके लीगल पहलू पे भी बात करना और जो सियासी एस्पेक्ट है उस पर भी बात करना जरूरी है। पिछले साल से जनाब नवाज शरीफ लंदन में इस वक्त मौजूद है, मुकीम है और अपने इलाज के गर्ज से वहां पर गए हुए हैं। दूसरी तरफ बिल्कुल इसके बरक्स ये डिमांड नून लीग की तरफ से रखी जा रही है कि जी पूरे पैनामा केस को और उसके वर्डिक्ट को रिविजिट किया जाए, क्योंकि जो जज अरशद मलिक हैं उनके हवाले से जो रेवलेशन हुई हैं और लाहौर हाईकोर्ट ने जो उनके खिलाफ एक्शन लिया है उसको मद्देनजर रखते हुए। तो बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब, आप ही सर इस बात से आगाज कर लें, फरमाइएगा आपकी जमात की तरफ से बड़ी वाज़ेह ये बात की जा रही है कि पैनामा केस को रिविजिट किया जाए। लीगली स्पीकिंग ये कितना डुएबल आप समझते हैं एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ, आप बैरिस्टर होते हुए इस चीज को कितना डुएबल देखते हैं? और दूसरा, अगस्त 17 तक क्या अब उम्मीद रखी जाए कि जनाब नवाज शरीफ साहब की तरफ से कोई रिप्लाई तोशेखाना केस में आ जाएगा? जी मुझसे पूछा आपने?
जी जी जावेद साहब फरमाइएगा। देखें, एक तो ये है कि आप सब जानते हैं कि वो अदालत की इजाजत से मियां नवाज शरीफ साहब बैठ तशरीफ लेके गए हैं और वो सीरियस बीमार थे, वो जेल में थे। इस हुकूमत ने उनके टेस्ट करवाए हैं और इन्होंने कहा है कि उनकी जान खतरे में है और उन पर जाना चाहिए, और इस वक्त वो गए हुए हैं इलाज कराने के लिए। क्योंकि वो वहाँ अपने टेस्ट करवा रहे थे तो कोरोना का वायरस आ गया, सारी दुनिया आपको पता है कि उसके बाद अस्पतालों में जाना बहुत ज्यादा रिस्की हो गया, न पाकिस्तान में सारी दुनिया में। अभी इंशाल्लाह वो अपना फौरी तौर पर इलाज मुकम्मल करवाएंगे, मुकम्मल करवा के वापस आएंगे। केसेस में जरूर अपीयर होंगे। ये झूठे केसेस हैं, पहले जो केसेस बनाए गए हैं वो आपने देख लिया कि अरशद मलिक साहब ने खुद जज ने कहा है, हमने नहीं कहा, खुद जज अरशद मलिक जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट का जज था उसने कहा है कि मैंने जिंदगी में मेरे पे सबसे ज्यादा दबाव डाला गया है, मैं माफी मांगता हूँ। अब मियां साहब आपके खिलाफ कुछ केस नहीं था, लिहाजा मुझे ब्लैकमेल करके जजमेंट ली गई है, और उस जजमेंट को मैं देते हुए मैं रात को सो नहीं सकता ख्वाबों में, इसलिए कि वो एक ऐसा केस है जिसको कभी आपको मैं सजा देना नहीं चाहता था, न सजा बनती थी, लेकिन मुझसे जबरदस्ती करवाया गया। अगर आप इस मुल्क में ये माहौल पैदा करेंगे और मुल्क की अदालतों के जजेस बाद में ये बात करेंगे तो कितनी शर्मनाक बात है सिस्टम के लिए भी, हमारे लिए भी, मुल्क के लिए भी। मेहरबानी करे, अगर किसी ने कोई करप्शन किया तो जरूर उसके खिलाफ एक्शन ले। अगर किसी ने करप्शन की हुई है तो अदालतें जो है उसके खिलाफ जरूर प्रोसीड करें। लेकिन अगर हुकूमतें और अदारे किसी के पीछे पड़ जाएं और जोर से उसको सजा दिलवाने की कोशिश करें, इससे ना पाकिस्तान की अकाउंटेबिलिटी जो प्रोसेस है ये शफाफ होगा, न इसमें कोई बेहतरी आई है, न इसमें कोई बेहतरी आएगी। और आप देख लेंगे बाकी जो हमारे जितने भी लोगों को पकड़ा गया आज तक अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने किसी के खिलाफ न रेफरेंस फाइल कर सके, सिर्फ मीडिया ट्रायल होता है, ना अभी तक कोई कन्विक्शन हो, या किसी एक केस में आप बता दें किसी से इन्होंने कन्विक्शन कराई हो, किसी एक केस में जो सजा हुई हो, और जिन केसेस में जबरदस्ती मियां साहब की सजा करवा गई थी वो आपने देख लिया कि जज साहबान ने उन केसेस के बारे में क्या कहते हैं। तो ये सारा एक माहौल पाकिस्तान में ऐसा क्रिएट किया जा रहा है जिससे पाकिस्तान के लोगों को कंफ्यूज किया जा रहा है, जिस तरह अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस को ज्यादा मशकूक बनाया जा रहा है, जो अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेस पर लोगों का एतमाद था वो बिल्कुल खत्म होता जा रहा है। अब भी वक्त है मेहरबानी करके कि आप कोई होश के नाखन लें। अगर किसी के खिलाफ कोई जेन्युइन केसेस है तो अदालतों को प्रोसीड होने दें। हुकूमतों का उसमें हिस्सा नहीं होने चाहिए। हुकूमतें नहीं कहनी चाहिए कि कल फलां अरेस्ट होगा, एक वजीर को नहीं कहना चाहिए कि कल रात को फलां फलां के खिलाफ केस रजिस्टर हो जाएगा, एक वजीर को नहीं कहना चाहिए कि अगली बारी इन लोगों की है कि इनको हम अरेस्ट करेंगे। अगर ये मामला इंसाफ वाला मामला, ये इस किस्म के बयानात से तासुर ऐसा मिलता है जैसे कोई नेक्सस है, जैसे आप फरमा रहे हैं, ये बिल्कुल ये बात सही है कि ऐसा तासुर नहीं मिलना चाहिए। लेकिन सर ये भी तो बात है ना कि अगर बुलाया जा रहा है तो एटलीस्ट प्रेजेंट होके आप अपने वकील के थ्रू या खुद आप जाती तौर पर अपना वर्जन तो दें सर इन मामलात पर। देखिए जरूर वर्जन देंगे, सारे केसेस में पेश होंगे, मैंने पहले भी कहा और जरूर पेश होगा, पेश होना भी चाहिए, हमें अदालतों का एहतराम है, जरूर उनके पास पेश होंगे। उन्होंने तो हमारे खिलाफ एक फैसला दे दिया था, हर केस पे पेश हो रही है, सारी लीडरशिप पेश हो रही है, मियां शहबाज शरीफ साहब पेश हो रहे हैं और मियां साहब भी वापस आके बिल्कुल इन अदालतों का सामना करेंगे और अदालतों में पेश होंगे और इंशाल्लाह अपनी बेगुनाही साबित करेंगे। ऐसा तो किसी सूरत में नहीं है कि हम अदालतों से भागे या भाग सके। मैंने सिर्फ ये बताया कि इस वक्त उनकी तबीयत खराब होने की वजह से यहाँ से अदालत से वो इजाजत लेके गए हुए हैं, जल्दी वापस आएंगे, अदालतों में अपीयर होंगे और इंशाल्लाह अपनी बेगुनाही साबित करेंगे अदालतों के अंदर। राइट, जावेद साहब तो बड़े क्लियर उन्होंने कैटेगोरिकली बात की है कि जी पेश भी होंगे और अपनी जो है सफाई भी पेश करेंगे, और ये बात भी सही दुरुस्त है। शानदाना बीबी, इस पे आप प्लीज रिस्पॉन्ड कीजिएगा। दिस होल्ड्स वेट, ये जो आर्ग्यूमेंट इटसेल्फ है कि जब हुकूमती बुजरा की तरफ से कहा जाता है कि अब ये पकड़ा जाएगा, ये होगा, और बाकायदा एक पेशन गोई की जाती है नैब के आने वाले एक्शन की वजह से, उसकी वजह से ऐसा लगता है गालिबन कि आप लोग उनको मोटिवेट कर रहे हैं या आपकी तरफ से कहा जा रहा है। ये जो एक गिला बार बार ऑपोजिशन करती हुई नजर आती है, आप कैसे देखती हैं इसको रिस्पॉन्ड करना बड़ा जरूरी है, क्योंकि वाकई फिर कैसे पता होता है किसी भी हुकूमती वजीर को कि क्या एक्शन होने वाला है। मोना इशू है ये नहीं, मैं अगर क्लैरिफाई करूं, देखें एक वजीर ने ये कह दिया, दूसरे वजीर ने वो कह दिया। जो आपकी अदालती मामले होते हैं ना वो वज़रात से बाला तर होते हैं। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, मेरी पार्टी के हैं, मेरी पार्टी के वज़रा हैं, और इससे मैं कॉन्टेक्स्ट आपको थोड़ा सा बता दूं, क्योंकि आपने तोशाखाना केस की बात की, साथ में फिर आपने जज अरशद मलिक की भी इन्होंने बात की। देखें आप हर चीज को कनेक्ट करते जाएं और एक ये इम्प्रेशन मिलता है कि बेचारे पार्लियामेंटेरियन, बेचारे पॉलिटिशियंस को इस मुल्क में बड़ा जुल्म का सामना है, मालदार लोगों को तकलीफ है, ओमनी ग्रुप वाले मजीद साहब हैं, गिलानी साहब का इशू है। मुझे ये बताएं, कल अखबार हेडलाइन थी, आई एम नॉट श्योर कि बिजनेस रिकॉर्डर में थी कि डॉन में थी, कि एक बेचारा दर्जी
جس کو 5 دن کی سزا ہوئی تھی اس کو 6.5 سال بعد فارغ کیا گیا ہے جوڈیشل ریمانڈ۔ یہ ماشاءاللہ ورلڈ ریکارڈ ہے کہ کوئی اس کے خلاف کیس نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، جو بندہ اس کو لے گیا اس نے FIR تھانے والے نے درج نہیں کی، کسی کو پتا نہیں تھا کہ کیوں بیٹھا ہوا ہے اور وہ بیٹھا رہا۔ کوئی آپ نے دیکھا کہ پارلیمنٹ میں اسمبلی میں کسی بھی پارٹی کا لیڈر کھڑا ہو اس کے خلاف کہ جی پاکستان میں کرمنل ریفارمز کریں، سول ریفارمز کریں؟ یہ آپ کے ملک سے 72 سال سے ہوتا رہا ہے غریبوں کے ساتھ کہ آپ ان کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں، کوئی اس غریب کا پوچھنے والا نہیں۔ آپ کی جو 70% عوام ہے، جب مالداروں پہ پالیٹیشینز پہ حکومت کے اثاثے لینے کا کیس ہوتا ہے تو جی وکٹمائزیشن بھی ہے، پھر ڈیموکریسی کو بھی خطرہ ہے۔ لیکن اگر میں اپوزیشن کی بات مان بھی لوں کہ وکٹمائزیشن ہے، مجھے یہ بتائیں کوئی ایک مجھے گورنمنٹ دکھا دے پچھلے 40 سال کی ایٹ لیسٹ جنہوں نے اپنے لوگوں کو کیسز کروائے ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو JIT کا ماڈل ٹاؤن کا کیس ہوا تھا، پھر JIT آئی تھی سول سرونٹس کے ساتھ، اور جو لوگ اس میں مطلب ان کو کیا ہوا تھا، کسی کو بھی کانٹریکٹ مل رہا تھا، کسی کو فورن پوسٹنگ مل رہی تھی۔ ہماری واحد حکومت ہے جو اپنے ہی لوگوں کے خلاف، چاہے وہ چینی کا اسکینڈل ہو، چاہے ابھی دو اور ایک سٹنگ منسٹر اور MNA کے خلاف کیسز ہیں، مجھے کوئی اور حکومت دکھا دے جو اپنے لوگوں کے خلاف جاتی تھی۔ رہ گئی بات میاں صاحب کی جو بیمار سے گئے تھے، دیٹ از ڈیبیٹیبل۔ آپ کو اچھی طرح پتا ہے کہ جو لوگ بیمار ہوتے ہیں وہ اس طرح نہیں ہوتے جس طرح میاں صاحب، میرے والد کی بیماری کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی تھی، وہ ہارٹ پیشنٹ تھے، تو معذرت کے ساتھ، بٹ میں اس پہ ججمنٹ نہیں کرنا چاہتی، وہ ڈاکٹرز بہتر ہیں اس کے لیے۔ جہاں تک جج ارشد ملک کی بات ہے اور پاناما کو وزٹ کرنے کی، دیکھیں جج ارشد ملک نے صرف ایک بات نہیں کی، آپ ان کا حلف نامہ ذرا پڑھ کے دیکھیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کو کس نے میاں طارق PMLN کے وقت مجھے بلیک میل کیا، میری ویڈیوز دکھائیں ایڈٹ کی ہوئی۔ جو ان کے خلاف فیصلہ کیا لاہور ہائی کورٹ ہے وہ ایڈمنسٹریٹو ڈیسیجن ہے، جوڈیشل ڈیسیجن نہیں ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ جو ان کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ زبردستی انہوں نے میاں صاحب کے خلاف فیصلہ دیا، تو وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جی میاں صاحب کے صاحبزادوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا، مجھ پہ پریشر ڈالا، 500 ملین کے آفر کی، پیشکش کی، پاسپورٹوں کی، تو پھر جج ارشد ملک صرف ان کے حق میں تو سچ نہیں کہہ سکتا نا، یا وہ جھوٹا یا وہ سچا ہے، وہ پھر سچ سارا بھی کہے گا یا سارا جھوٹ کہے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا جو ایکچولی بات یہ شاندانہ یو براٹ اے ویری گڈ ڈائمینشن ٹو دا ڈبیٹ کہ جی کس نے بلیک میل کیا ہے، بیسکلی یہ بھی تو ایک ڈائمینشن ہے نا پوری ڈبیٹ کا۔ بالکل بالکل، میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر اپوزیشن کے لیے کوئی سچ، اور نیب کا آپ نے دیکھا ہوگا جب نیب ان کو بری کر دیتی تو نیب اچھی ہوتی ہے، جب نیب ان کو پکڑ لیتی تو نیب بری ہوتی ہے۔ میں PMLN کے خلاف جی جاوید صاحب میں آتی ہوں آپ کی طرف، شاندانہ مکمل کریں پھر میں آپ کا ڈسکلیمر لیتی ہوں، پھر ہم عامر صاحب کی طرف بھی بڑھیں۔ جی شاندانہ پلیز کمپلیٹ۔ میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ادارہ جب آپ کے نیچے کام کرتا ہے، اور سب سے جو میرا بڑا گلہ ہے اپنی اپوزیشن پارٹی سے، نون لیگ سے بھی، پیپلز پارٹی سے، جاوید صاحب میرے کالگ ہیں، سینئر، میں ان کی بہت عزت کرتی ہوں، کہ جب آپ کے پاس موقع تھا پچھلے 5 سال میں، آپ نے کیوں نیب لاز نہیں ریفارم کیے؟ آپ نے کیوں اکاؤنٹیبلٹی پہلے بنے تھے آپ کا کرتے جو بھی تھا آپ کا، اب ہمارے سر پہ آ گیا، PTI نے کون سے کیسز کے خلاف کیے؟ مجھے یہ تو کوئی بتا دے، تو پھر جج ایک فیصلہ دے رہا ہے کہ وہ کاؤنٹر دے رہے، وہ PTI کے سر پہ آ جائے، دس از ناٹ فیئر۔ ہر انسان پہلے اپنی غلطی تو مانے نا۔ رائٹ، جی جاوید صاحب آپ کا نقطہ پلیز۔ جی وہ شاندانہ صاحب جو مجھے خود بھی ان کی بڑی عزت ہے، بڑی اچھے خاندان کی ہے، میں ان کو جانتا ہوں، میں ان کا احترام اس سے اتنا عرض کروں کہ یہ جج صاحب جب یہ ٹرائل ہو رہا تھا، جب ہم انہیں اپروچ کر رہے تھے، اگر جج صاحب کی بات سچ مان لیں تو 10 قدم تو ہائی کورٹ تک جو سپروائز کر رہا تھا، تو جج صاحب ہائی کورٹ میں جاتے اور کہتے کہ انہوں نے مجھے اپروچ کیا ہے، انہوں نے مجھے دھمکی دیا ہے، یہ مجھے بلیک میل کرنا چاہ رہے ہیں، تو بات ساری دنیا بھی مان لیتی ہے۔ اور یہ درست بات ہے، ہاں بر وقت انہیں بتانا چاہیے تھا اگر وہ بلیک میل ہو رہے تھے، کسی بھی طرف سے ہو رہے تھے۔ سن لیں مونا صاحب، جب ہم نے ان کے خلاف یہ بات کی، ہم ساری چیزیں سامنے لے کے آئے، ہم ان کی ویڈیو سامنے لے آئے، ان کی ریکارڈنگ سب لے آئے، وہ ہمیں یہاں سے جا کے رائے میں ملتے رہے، وہ جاب لوگوں میں ملتے رہے، خود کرے، تو اگر وہ بعد میں بالکل ناصر بٹ صاحب سے ملاقاتیں ساری آن ریکارڈ ہیں۔ جی اس ایفیڈیوٹ کی تو کوئی ویلیو نہیں ہے، کاش وہ پہلے کہتے، وہ جب ٹرائل ہو رہا تھا تو یہ بات کہتے تو میں آپ کی بات مان لیتا، وہ کہتے تو جب ہم نے کسی کی، تو جس کے خلاف بھی آپ بات کریں وہ اپنے کاؤنٹر میں تو کوئی جواب دیتا ہے، لہٰذا جج صاحب کی پہلی بات، اور اگر ہماری بات غلط ہوتی تو ہائی کورٹ اس کو سسپینڈ کرتا، ہائی کورٹ اس کو ڈسمس کرتے جج صاحب کو، پھر تو ہائی کورٹ ان کے ساتھ کھڑی ہوتی اور ہائی کورٹ کہتی کہ یہ ٹھیک ہے۔ جب ہائی کورٹ نے بھی ان کو ڈسمس کیا ہے، ہائی کورٹ نے بھی کہا ہے کہ انہوں نے مس کنڈکٹ کیا ہے، ہائی کورٹ نے بھی کہا ہے کہ ان کا کنڈکٹ ٹھیک نہیں تھا، اس کا مطلب ہے کہ ہماری بات میں وزن ہے، اور جج صاحب نے جو بات کہی ہے وہ جو ہے سچائی پہ مبنی نہیں ہے۔ رائٹ، عامر عباس صاحب یہ تو کوئی فائدہ نہیں، جب چڑیا چھپ گئی کھیت تو اس وقت کیوں گلا کر رہے ہیں ارشد ملک صاحب، یہ بھی بڑا اہم نقطہ ہے۔
मैं प्लीज थोड़ा सा हल्का सा जवाब दे सकती हूँ जी? आमिर अब्बास साहब का जरा मेरे पास असल में शानदाना भी वक्त थोड़ा सा मुख्तसर है, उनका भी एक थोड़ा व्यू मेरे पास आ जाए। बिल्कुल टाइम अलाउज आई प्रॉमिस आई गेट बैक टू यू फॉर योर डिस्क्लेमर। आमिर अब्बास साहब लीगल एक्सपर्ट है, वो इस पे जी एक सेकंड सिर्फ ये आमिर अब्बास साहब इस क्वेश्चन जवाब दे दे। मेरा एक सवाल है, जब कोई मैं हल्की बयान देती हूँ आज से 5 साल पहले, आज से 5 साल बाद, मैं किसी ड्यूरेस में थी, किसी ब्लैकमेल में थी, अभी मैं ब्लैकमेल में नहीं हूँ, क्या इसका ये मतलब है कि मेरा हल्की फिर बयान गलत हो जाता है? सिर्फ या आमिर साहब जवाब उसका दे दें। नहीं, गलत नहीं होता। अगर मेरे काउंटर में आप ठीक है आमिर साहब, तो फिर आप अपने डिफेंस में कह रहे हैं। इसका जवाब जावेद साहब ने भी दिया है। आमिर साहब आप फरमाइएगा। कानूनी तो देने के लिए, क्योंकि इसका ताल्लुक कानून से है, तो बात ये है कि जज अरशद मलिक को जो फारिग किया गया है वो सिर्फ उसके प्रोफेशनल मिसकॉन्डक्ट की वजह से कोई धमकियों या उस चीज की बात नहीं है। उसने जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस चला था तो खोसा साहब की अदालत में उन्होंने एक ऑब्जर्वेशन दी थी कि इसने जो एफिडेविट्स दे दिए हैं, इन एफिडेविट्स में उसने बताया है कि किस अंदाज में उसने जाति उमरा किया, कैसे उसने बाकी चीजें की, तो यही काफी है कि उसने अपने जजेस के कोड ऑफ कॉन्डक्ट की मुखालफत की है। अब ये कहना कि जनाब पनामा केस को रिविजिट किया जाए तो ये एक डबल एज वेपन होगा। इससे खतरा ये होगा कि पनामा केस में साथ जो दूसरा फ्लैगशिप का केस था जिसमें इसी जज अरशद मलिक ने इनको बरी कर दिया था, वो भी दोबारा से खुल जाएगा। और ये केस जब दोबारा जाएगा तो ये इसलिए नहीं जाएगा कि वहां पे कोई शहादतें या एविडेंस रिकॉर्ड होगा, वहां पे सिर्फ जजमेंट को, ये कह रहे हैं ना कि फैसला केस नहीं बनता था लेकिन जो जजमेंट थी वो लिखवाई गई, तो किसी ऐसे जज के पास जजमेंट चली जाएगी कि आप केस के एविडेंस को देखिए और फैसला लिख दीजिए। अब जब वो एविडेंस देखेंगे तो उसमें क्या एविडेंस देखना था? आया एवनफील्ड अपार्टमेंट्स की रसीदें आ गई हैं? आया एवनफील्ड अपार्टमेंट्स की सोर्स ऑफ इनकम आ गई है? आया उसमें मिसल पे या फाइल में ये मौजूद है कि जनाब ये हैं वो जराए जहां से ये एवनफील्ड खरीदे गए? अगर वो तमाम चीजें मौजूद हैं और फिर भी जज अरशद मलिक ने सजा दी थी तो वाकई ये गलत सजा थी। लेकिन जब फाइल में उनमें कोई चीज भी नहीं होगी और कोई रसीद नहीं होगी तो फिर उसमें मुमकिन है कि वो 10 साल की बजाय 14 साल भी सजा दी जा सकती है, और जो फ्लैगशिप का केस है उसमें भी सजा दी जा सकती है। तो ये बड़े सोच समझ के इनकी कानूनी टीम को ये वाला स्टांस लेना पड़ेगा, क्योंकि केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ट्रायल की कंटिन्यूटी समझी जाती है। वो भी देख लेंगे कि आया जज अरशद मलिक ने वाकई ही इन तमाम शवाहिद जो मियां साहब ने या मरियम बीबी ने अपार्टमेंट्स के एवनफील्ड के हवाले से जमा करा दिए, कस्टडी का खत भी दुरुस्त हो गया, फॉन्ट भी दुरुस्त हो गई, तो ये बहुत मुश्किल काम है। जो केस का मेरिट है वो मेरिट सिर्फ यही देखना है कि आया इन फ्लैट की जोन सी है इस बाबत सोर्स ऑफ इनकम जोन सी है वो साबित कर सके हैं या नहीं। तो ये एक बड़ा मुश्किल और टेक्निकल काम है और मैं नहीं समझता कि ये लोग इसको पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के अलावा कानूनी तौर पे इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि जब ये वीडियो स्कैम आया था मरियम बीबी का, उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट ने यही ऑब्जर्वेशन दी थी कि जनाब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले जाएं, आपकी अपीलें वहां पे मौजूद है, उधर जाके ये तमाम एविडेंस दे दे। लेकिन इन्होंने अदालतों में जाना बेहतर नहीं समझा कि शायद इन्हें इल्म करके अदालतों में इन चीजों को साबित करना मुश्किल होगा। और अब जहां तक रहा उन वीडियोस का ताल्लुक, वो तो ऑलरेडी खोसा साहब की जजमेंट आ चुकी है कि वीडियोस कैसे इस्तेमाल होती हैं, क्या उनकी कानूनी हैसियत होती है, जिससे उसको लाना है। तो ये टेक्निकल मैं समझता हूँ इनको मदद नहीं मिलेगी। पॉलिटिकल यानी हमने अगर पनामा को रिविजिट करना है तो वो तो मेरिट्स पे डिपेंड करता है। और इस वक्त भी वैसे जो ये मामला भी है कि किस प्रेशर में थे और क्या उनका स्टेट ऑफ माइंड था उस वक्त, क्यों नहीं ये उन्होंने प्रॉब्लम्स उठाए या आवाज उठाई इस ब्लैकमेलिंग के खिलाफ, तो ये तमाम मामले भी सब्जुडिस ही हैं। खैर मूविंग ऑन क्विकली टू द लास्ट टॉपिक नाजरीन, 28 पायलट्स तकरीबन जो है वो ये जाली लाइसेंस इन तमाम मामला पर कल बरतरफ उनको करने का फैसला किया गया है। वेरी क्विकली स्टार्टिंग फ्रॉम आई थिंक राजा आमिर अब्बास साहब आप ही इसका सबसे पहले जवाब देते हैं, फिर हम बाकी दो से भी ब्रीफ कमेंट्स फ्रॉम एवरीवन, स्टार्टिंग विद आमिर साहब। आप बताइएगा क्या अल्टीमेटली ये हमारी एविएशन इंडस्ट्री को रिफॉर्म करने में कोई पहला कदम या कोई अच्छे सिम्त में ये कदम साबित हो सकता है या नहीं?
मोना, ये एक इंतहाई आयरॉनिक और बाइस शर्म बात है कि पाकिस्तान की PIA जिसने एमिरेट्स एयरलाइन बनाई, जिसने सिंगापुर एयरलाइन बनाई, आज वो इस मकाम पे आ गई है कि जिसने पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स की वजह से, जिसने पैसों की इन्वॉल्वमेंट की वजह से आपके मुल्क में इस किस्म का नाम आया है कि यूरोपियन यूनियन ने PIA को बैन कर दिया, दीगर ममालिक ने कर दिया कि जनाब आपके पास ऐसे पायलट्स हैं कि जिनके पास फेक एक्सपोर्ट्स लाइसेंसेज है, और ये लाइसेंसेज कैसे मिलते हैं कि जब आप चेयरमैन लगाते हैं पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट में, जब आप डायरेक्टर्स लगाते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के। आमिर साहब प्लीज इसको ब्रीफ रखिएगा, इस कमेंट को। ये आपको लगता है कोई अच्छी सेंस में साबित होगा ये कदम या नहीं? देखिए, ये तो पहला कदम है। आप खाली पायलट्स को ना देखिए, आप ग्राउंड पे इंजीनियर्स को देखिए, आप मार्केटिंग में देखिए, आपको 80% लोगों की अक्सर डिग्रियां फेक मिलती हैं, तो आप एयर होस्टेस से शुरू करें। तो ये PIA को ओवरहॉल की सख्त जरूरत है। जी जावेद अब्बासी साहब, सेनेटर साहब। जी देखें, अगर मैं ये कहता हूँ कि जी व्हाट्स योर व्यू सर जावेद साहब? मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल हकीकत होगी कि पायलट के लाइसेंस शायद जो है वो नई रेगुलरिटीज हो। ये भी हो सकता है कि उनकी क्वालिफिकेशन पूरी ना हो, ये भी हो सकता है कि उनके लाइसेंस वैलिड ना हो। लेकिन जिस तरीके से हुकूमत ने ये मामला हैंडल किया ना, वो बड़ा शर्मनाक है। ये मामला हमारे अंदर का था, ये पायलट के खिलाफ एक्शन लेते, ये उनके खिलाफ FIR रजिस्टर करते, ये उनको डिसमिस कर सकते थे। ये कैबिनेट के पास, प्राइम मिनिस्टर के पास पावर है। लेकिन जिस तरह दुनिया में इन्होंने तमाशा लगाया है, ये लहरा के कहा है कि हमारी एयरलाइन के सारे पायलट जाली हैं, उससे दुनिया ने इस एयरलाइन की जो परसेप्शन थी, जो एयरलाइन की क्रेडिबिलिटी थी, वो खत्म कर दी गई है। वो आज दुनिया में ना कोई इस पे बैठेगा, ना कोई सवार होता है। उन्होंने पाबंदी लगा दी है। पहली दफा पाकिस्तानी एयरलाइन को दुनिया के बेशुमार ममालिक ने कहा है कि यहाँ से ऑपरेट नहीं कर सकती। ये वो शर्मनाक तरीका था जिससे पाकिस्तान की बड़ी तस्वीर हुई है, पाकिस्तान की बड़ी बेइज्जती हुई है। ये तो चाहते थे कि हम पीपल्स हैंडलिंग ऐसे नहीं होनी चाहिए थी। शांदाना साहिबा, योर लास्ट वर्ड ऑन दिस। उसमें इन्होंने पाकिस्तान को तबाह कर, जितने भी हमारे फायदे थे दुनिया की एयरलाइन में, वो सब मशकूक हो गए। और मैं समझता हूँ कि इतना बड़ा लॉस हुआ कि अगले 20 सालों में। राइट बैरिस्टर साहब, ये हैंडलिंग का तरीका नहीं था। शांदाना साहिबा का आखिरी जुमला आ जाए इस पे। जी शांदाना साहिबा। मोना बीबी, जो कौमें झूठ बोलती है ना अपने पार्लियामान को, अपने अवाम को और इंटरनेशनली, उन कौमों के फिर प्लेन क्रैशेस खत्म नहीं होती हैं। हम लोगों की जानों पे पाकिस्तान की रेपुटेशन नहीं बनाएंगे। जुम्मतुल विदा को 97 लोगों ने अपने खानदान खोए, अपनी जिंदगियां खोई, ताकि 800 पायलट्स की नौकरियां लगी रहें, ताकि हमारी बेइज्जती ना हो। ये वो पाकिस्तान है जहाँ पे ऑनर किलिंग के लिए आप बेटी को मार देते हैं। ये शर्म की बात है कि आप अपनी चोरी छुपाएं, अपना झूठ छुपाएं। हमारी नई जनरेशन है, नया पाकिस्तान है, और कभी भी नहीं छुपाएंगे। और यूरोपियंस अंधे नहीं और ना अमेरिकन। आपको अमेरिका की डायरेक्ट फ्लाइट की इजाजत थी क्या? सारी रिवोक हुई थी इस क्रैश से पहले। और जस्ट फॉर क्लैरिटी से, इसी सेनेट ने 2019 में फरवरी में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की थी। और सेनेटर मुशाहिदुल्लाह PMLN की आप स्टेटमेंट्स देख लें कि जिसके फेक लाइसेंसेज हैं, प्लीज उनको निकालें मत। ये अपॉलोजिस्ट है चोरों के। आई एम सॉरी, बट इस पे कोई दो मेरी राय नहीं हो सकती है। आप चोरी करने वालों के, कत्ल करने वाले के लिए मुझे वाइंड अप करना होगा। यकीनन बहुत सारे ऐसे मौजूआत हैं जिस पे हम लोग एक क्रॉस डिबेट भी कर सकते हैं। लेकिन वेरी ग्रेटफुल टू द लेडी एंड जेंटलमैन। नाज़रीन, सेनेटर बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब, राजा आमिर अब्बास साहब और शांदाना गुलजार खान साहिबा, थैंक यू फॉर वॉचिंग। दैट विल बी ऑल फ्रॉम अस। अल्लाह हाफिज़ फॉर नाउ।